अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तुम मज़ीद 400 रुपये डालकर पूरी बकरी ख़रीद सकते हो। मैंने इतना महंगा दही आज तक नहीं देखा। वो मुस्कुराकर बोला, तुम दुरुस्त कहते हो। मेरी बीवी भी मुझे रोज़ ताने देती है, लेकिन मैं क्या करूं, मसला एतबार का है। ये दही इटालियन मियाँ बीवी बनाते हैं और हम 10 दोस्त उसके ख़रीदार हैं। उसने इसके बाद मुझे डिब्बा दिखाया। प्लास्टिक के डिब्बे पर उसके नाम का स्टिकर लगा था और उसके बाद बोला कि ये 10 डिब्बे नाम के साथ आते हैं, हम यहाँ से पिक कर लेते हैं। हम अगर ना लें तो लाइन में और लोग भी मौजूद हैं, ये उनके पास चला जाएगा और इसके बाद मुझे नहीं मिलेगा। मैंने हैरत से कहा, लेकिन पाकिस्तान में 4600 रुपये किलो का दही मैंने पहली बार देखा, और वो भी बकरी के दूध का। ये साबित करता है कि मुल्क में एक तरफ लोग 2-3 हज़ार रुपये के लिए इनकम स्पोर्ट्स प्रोग्राम की लाइन में लगते हैं और दूसरी तरफ 4600 रुपये का दही ख़रीदा जाता है। वो सुनकर हंसा और बोला, ये फ़र्क दुनिया के हर कोने में है और हर दौर में रहता है। खुशहाल लोग जितने पैसों में एक वक्त का खाना खाते हैं, वो गरीब आदमी के पूरे महीने का बजट होता है। ये फ़र्क था, है और रहेगा, और अगर ये ना रहे तो फिर दुनिया में कोई शख्स तरक्की ना करे। वो रुक गया। मैंने उससे पूछा कि इस दही में आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से ये इतना महंगा है। वो हंसकर बोला कि मैंने तुम्हें बताया कि ये इटालियन मियाँ बीवी बनाते हैं। ये इटली से पाकिस्तान आए और लाहौर में छोटी सी फैक्ट्री लगाई। बकरियों और गायों का दूध जमा करते हैं, उनका दही जमाते हैं, इसे ग्रेट योगर्ट में तब्दील करते हैं और अपने चंद दर्जन ग्राहकों को भिजवा देते हैं। वो रुक गए। मैंने अर्ज़ किया, लेकिन दही तो दही होता है, दूध भी दूध होता है। बकरियां इटालियन को देखकर दूध तो नहीं बदलती। दही जमाने का तरीका भी एक है, इटालियन जमाएं या पाकिस्तानी। लिहाजा आप 300 रुपये किलो का दही छोड़कर 4600 रुपये किलो में क्यों ख़रीद रहे हो? हाजी बशीर आवाम से सस्ता और ताज़ा दही क्यों नहीं लेते? उसने कह लगाया और बोला, मैं खाने पीने के मामले में किसी हाजी और पाकिस्तानी पर एतबार नहीं करता। गोरा खा कितना ही बेईमान क्यों ना हो जाए, ये कम अज़ कम खुराक और अद्वियात में गड़बड़ नहीं करेगा। उसने अगर पैकेट पर गोट मिल्क लिख दिया तो फिर उसके अंदर वाकई गोट मिल्क होगा, उसकी डिस्प्रीन भी डिस्प्रीन ही होगी। वो खामोश हो गया। मैंने बहस के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर खामोश हो गया। वो बात दुरुस्त कर रहा था। मैं मुद्दत से बिज़नेस सेशन कर रहा हूँ। हम इनमें लोगों को बिज़नेस की ट्रेनिंग देते हैं। हमारे हर सेशन में कोई ना कोई साहिब अपनी कामयाबी की कहानी सुनाते हैं। ये ज़रूर बताते हैं कि हमारे वालिद ने हमें ईमानदारी की वसीयत की थी। हमें उन्होंने वक्त की पाबंदी, ज़ुबान के भरम, पूरा तोलना और ख़ालिस अशिया बेचने का दर्स दिया था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम तरक्की कर रहे हैं वगैरह वगैरह। मैं इसके जवाब में अर्ज़ करता हूँ, भाई, यूरोप में किसी बिजनेसमैन को वालिद ख़ालिस अशिया, नाप तोल में बराबरी, बात पर खड़ा होने, वक्त की कदर और ईमानदारी का दर्स नहीं देता। ये सारी खुसूसियात उनकी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा हैं। ये लोग सोच ही नहीं सकते कि बिजनेसमैन बेईमान, झूठा और कम तोलने वाला होगा, जबकि हमें ये खुसूसियात बाकायदा समझानी पड़ती हैं। और हम में से अगर कोई 0.0% लोग अपने वालिद की बात पर यकीन कर लें तो ये कामयाब हो जाते हैं। आप इस मुसलमान माशरे की ट्रेजिडी देखिए। आपको किसी हाजी, किसी मोमन और किसी बुज़ुर्ग पर यकीन नहीं होगा। आप जिस पर यकीन करेंगे अपना नुकसान कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर छुपा दरिंदा बस आपकी चूक का इंतज़ार कर रहा होगा। आपकी चंद सेकंड के लिए आंख इधर उधर हुई नहीं और उसने आप पर वार किया नहीं। हम किस कदर ईमानदार लोग हैं, आप इसका अंदाज़ा आब ज़मज़म, अजवा खजूरों और शहद से लगा लीजिए। कराची के चंद मोमिनीन आब ज़मज़म फ़रोख्त करते थे। तहकीक के बाद मालूम हुआ कि उन्होंने कराची में आब ज़मज़म का प्लांट लगाया हुआ था। टैंकर के पानी से बोतल भरते थे और फिर उसमें तबरकन 3-4 कतरे आब ज़मज़म मिला देते थे और अब आब ज़मज़म तैयार। पाकिस्तान में इस तरह शक्कर की खजूरों को केमिकल में डालकर अजवा भी बना दिया जाता है। आप लोकल अजवा खा कर देखें, आपके मुंह और ज़ुबान पर छाले निकल आएंगे। ये इस केमिकल का कमाल है जिसके ज़रिए खालिस अजवा तख्लीक की जाती है। आप इसी तरह किसी शहद फरोश के पास चले जाएं,
آپ کو وہاں پیٹ تک داڑھی اور ماتھے پر محراب نظر آئے گا، لیکن شہد یہ گھر میں تخلیق کریں گے اور اس میں یہ شہد کی مکھی کو کسی قسم کی تکلیف نہیں دیں گے۔ میں کافی لور ہوں، لیکن میں نے کافی مکمل طور پر چھوڑ دی۔ ملک سے باہر جاتا ہوں تو کافی پی لیتا ہوں، پاک سرزمین پر یہ گستاخی نہیں کرتا۔ اس کی وجہ بہت دلچسپ ہے۔ مجھے چند ماہ قبل پیٹ میں درد اور منہ میں چھالوں کی شکایت ہو گئی۔ میں نے کافی چھوڑ دی تو یہ شکایت ختم ہو گئی۔ میں نے احتیاطاً چیک کرنے کے لیے دوبارہ کافی شروع کی تو شکایت دوبارہ واپس آ گئی، جبکہ یہ شکایت ملک سے باہر نہیں ہوتی تھی۔ تحقیق کی تو پتہ چلا کہ کراچی کے ایک بزنس مین پاکستان میں کافی کے بڑے سپلائر ہیں۔ روسٹڈ کافی بینز پر ٹیکس زیادہ ہے، چنانچہ یہ لاطینی امریکہ، افریقہ اور UAE سے بوریوں میں خام کافی بینز لاتے ہیں، انہیں کراچی میں روسٹ کرتے ہیں اور مختلف پیکٹوں میں بھر کر مختلف کافی شاپس کو سپلائی کر دیتے ہیں۔ ان کی روسٹنگ میں کوئی ایسی خرابی ہے جس کی وجہ سے معدے میں السر پیدا ہونے لگتا ہے۔ یہ لوگ کوئی کیمیکل استعمال کرتے ہیں یا پھر بھٹیوں کی صفائی کا خیال نہیں رکھتے، یا پھر ان کے پیکٹ کے اندرونی استر میں کوئی غیر معیاری کیمیکل لگا ہوتا ہے جس کی وجہ سے کافی پینے والوں میں تیزابیت پیدا ہو جاتی ہے۔ دوسری خرابی دودھ ہے۔ دودھ اس ملک میں صدر اور وزیر اعظم کو بھی خالص نہیں ملتا۔ دودھ میں اگر کیمیکل ہو اور اسے کافی کے ساتھ ملایا جائے تو یہ انسانی معدے میں تیزابیت پیدا کر دیتا ہے۔ اور تیسری خرابی کافی مشینیں ہیں۔ کافی کی ہر مشین کو رات کے وقت نمک سے آدھ سے 1.5 گھنٹے تک صاف کرنا پڑتا ہے۔ ہماری زیادہ تر کافی شاپس میں یہ تکلیف نہیں کی جاتی، چنانچہ مشین کی نلکیوں میں کافی کی تہ جم جاتی ہے اور یہ دھات کے ساتھ مل کر کیمیکل ریئیکشن کرتی ہے۔ یہ بھی معدے کے لیے خطرناک ہوتی ہے۔ لہٰذا ملک میں زیادہ تر لوگ کافی کے بعد ہیوینس محسوس کرتے ہیں، جبکہ یورپ اور امریکہ میں تینوں چیزوں کا خالص خیال رکھا جاتا ہے۔ میرے پاس چند دن قبل ایک صاحب تشریف لائے۔ یہ اپنے امام صاحب کے ڈسے ہوئے تھے۔ امام صاحب کے ساتھ ان کا عقیدت کا رشتہ تھا۔ امام نے انہیں ایک دن اعتماد میں لے کر بتایا کہ ان کا ایک عزیز لوگوں کو باہر بھجواتا ہے، اگر آپ کا کوئی بندہ ہو تو مجھے بتائیے گا۔ صاحب نے اپنا سالہ ان کے حوالے کر دیا۔ امام صاحب نے 5 لاکھ روپے لے کر اسے باہر بھجوا دیا۔ وہ واقعی پہنچ گیا۔ امام صاحب پر ان کا اعتماد بڑھ گیا۔ اگلی مرتبہ 3 لوگ دیے گئے، وہ بھی پہنچ گئے۔ تیسری مرتبہ 10 لوگوں کے پیسے جمع کرائے گئے۔ اس کے بعد امام صاحب غائب ہو گئے اور 10 لوگوں کے پیسے اسے ٹھک گئے۔ یوں پیسہ اور ایمان دونوں گئے۔ مجھے ایک دوست نے بتایا کہ میں ایک نیک آدمی سے گائے کا دودھ خریدتا تھا۔ 2 مہینے تک خالص دودھ ملتا رہا، لیکن پھر بیوی نے شکایت کی کہ پتیلی میں پاؤڈر جمع ہو جاتا ہے اور کناروں پر تیل لگ جاتا ہے۔ انہوں نے تحقیق کی تو پتہ چلا نیک دودھ فروش پانی میں ملک پاؤڈر گھول کر اس میں کھانے کا تیل ملا دیتا تھا اور بالائی پیدا کرنے کے لیے اس میں چائنا کا کیمیکل ملا دیتا تھا۔ یوں خالص دودھ تیار ہو جاتا تھا۔ وہ صاحب اگلے دن دودھ لے کر نیک آدمی کے گھر پہنچ گئے۔ گھر والوں نے بتایا کہ مولوی صاحب نماز کے لیے مسجد گئے ہوئے ہیں۔ وہ دودھ کی بالٹی لے کر مسجد پہنچ گئے اور اس کے بعد نیک آدمی کی نیکی پوری مسجد کے سامنے کھول دی۔ مسجد میں انہیں ایک نیا تجربہ ہوا۔ لوگ نیک آدمی کی مذمت کے بجائے انہیں سمجھانے میں مصروف ہو گئے۔ آدھے نمازیوں کا کہنا تھا کہ آپ کو کم از کم مسجد کا احترام تو کرنا چاہیے تھا، جبکہ آدھے آدمی فرما رہے تھے چھوڑو جی چھوڑو، جانے دیں، دل بڑا رکھیں، برداشت کریں، اللہ کے نزدیک برداشت اور وسعت قلبی کا بہت بڑا مقام ہے۔ وہ صاحب دودھ کی بالٹی مسجد میں رکھ کر واپس آ گئے۔ میں نے سوچا جس ملک میں یہ صورتحال ہو اس میں یہ بیچارہ پاکستانی بکری کا پاکستانی دہی اٹالین سے کیوں نہ خریدے۔ السلام علیکم، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔